Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Knowledge and Joblets. Respected viewers, पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी में डिफरेंट कैटेगरीज़ की जो जॉब्स हैं वो अनाउंस हुई हैं। तो इसमें जो है वो डिफरेंट कैडर है और डिफरेंट इसकी पोस्ट हैं, सारी की सारी मैं आपको डिटेल जो है वो अभी इसमें बता देता हूँ वीडियो में। और अप्लाई का तरीका, कैसे आपने अप्लाई करना है, कैसे आपने रजिस्टर होना है, ये मैं आपको ये चीज़ें जो हैं वो अभी इस वीडियो में सारी कंप्लीट जो है वो बता देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले जो है वो मैं आपको सीटें बता देता हूँ, इश्तिहार बता देता हूँ। तो यहाँ पे ये देखें कि पंजाब से सिटी अथॉरिटी में जो है वो एक पुलिस कम्युनिकेशन ऑफिसर की जो है वो 519 सीटें जो हैं वो अनाउंस हुई हैं, जिसमें उन्होंने ये बताया गया है कैटेगरी वाइज के रावलपिंडी में 30 हैं, फैसलाबाद में 30 और इसी तरह गुजरांवाला में भी जो है वो 30 असामियाँ जो हैं वो इन्होंने अनाउंस की हैं। इस तरह स्मार्ट सेफ सिटी जो प्रोजेक्ट्स है वो 263 सिटी हैं, जिनमें उन्होंने बताया गया है कि ये जो है रावलपिंडी, इस्लामाबाद और यहाँ पे फैसलाबाद है, गुजरांवाला, लाहौर जो है, इन डिस्ट्रिक्ट के अलावा जो है वो यहाँ पे असामियाँ हैं। तो ये जो 263 सामियाँ उसकी बात कर रही हैं कि इन ज़िलों के जो है वो अलावा अलहदा है, डिवीज़न्स के अलावा ये जो डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं इनके अलावा जो है वो 263 असामियाँ हैं। उसके बाद उन्होंने जो है वो PPIC 3 सेंटर लाहौर में जो है वो 166 असामियाँ यहाँ पे जो है वो मेंशन की हैं। तो इस तरह जो है वो टोटल जो है वो 519 असामियाँ जो हैं वो अनाउंस हुई हैं। तो यहाँ पे अब बेसिक रिक्वायरमेंट देख लेते हैं कि क्या क्या है। तो बेसिक रिक्वायरमेंट में सबसे पहले तो उन्होंने एज है बताई हुई है कि जो मेल हजरात हैं उनके लिए जो है वो 25 साल तक जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, और फीमेल के लिए जो है वो 28 साल की एज है। यहाँ पे ये भी क्लियर हो गया कि मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद जो है वो डोमिसाइल आपके पास पंजाब का होना चाहिए। पंजाब वाले कैंडिडेट जो हैं वो अप्लाई यहाँ पे इसमें जो है वो पोस्ट पे कर सकते हैं। और इसके बाद जो है क्वालिफ़िकेशन की बात करें तो BCS, BBA IT, BS टेलीकॉम, इसके बाद MBA IT, MCS, MSc IT, और इसके अलावा IT 16 ईयर्स जो एजुकेशन रिलेटेड है, 16 साल एजुकेशन वाले जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यह है कि टाइपिंग स्पीड जो है वो 30 वर्ड पर मिनट उनकी होनी चाहिए, और MS ऑफिस में उनकी प्रोफिशेंसी होनी चाहिए। इंग्लिश और उर्दू कम्युनिकेशन स्किल भी उनको उनकी अच्छी होनी चाहिए। स्पोकन एंड रिटन दोनों में जो है उनकी महारत होनी चाहिए। इसी तरह एक्सपीरियंस अगर उनका पुलिस डिपार्टमेंट है तो वो भी उनके पास होना चाहिए। अब मैं आपको जनरल इन्फॉर्मेशन इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे बता देता हूँ कि आपने जो है वो क्या करना है। कि टर्म्स एंड कंडीशन देखनी है तो आपने जो है PSCA.gop.pk/कैरियर इस वेबसाइट पर जाना है, और आपने जाके वहाँ से टर्म्स एंड कंडीशन वहाँ से देख सकते हैं। तो इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, उसके लिए भी यही वेबसाइट है। तो आपको मैं आगे जाके बता देता हूँ कैसे आपने अप्लाई करना है, तो क्या प्रोसेस है, किस तरह आपने वेबसाइट पे जाना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको फर्दर आगे बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो लास्ट डेट है वो 8 नवंबर 2024 जो है उस वक्त तक आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपने ऑनलाइन करना है। तो यहाँ पे ये है कि आपने 500 रुपया जो है वो फ़ीस भी सबमिट करवानी है इस सीट के लिए। तो यहाँ पे ये अकाउंट नंबर दिया गया है, इस अकाउंट नंबर पे आपने जो है वो फ़ीस सबमिट करवानी है। और टाइटल जो होगा वो चीफ़ ऑपरेटिंग ऑफिसर पंजाब, इस टाइटल पे आपने जो है इस अकाउंट पे 500 रुपया जो है वो सबमिट करवाना है। तो जब आप अप्लाई करेंगे तो उस वक्त जो है वो फॉर्म भी आपके पास, चलान जो है वो डिपॉजिट होने के लिए आ जाएगा। तो आप जो है वो फ़ीस सबमिट करवाएंगे। इसके बाद जो है कि जितनी भी कंडीशंस हैं, जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होंगी उसके मुताबिक ही सारी की सारी आप पे अप्लाई होंगी। और जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए ये है कि वो फर्निश करेंगे श्योरिटी बॉन्ड कि वो जो है वो सर्व करेंगे। और उसके बाद जो है गवर्नमेंट अप्लाई के लिए यह है कि वो प्रॉपर चैनल आएंगे कि वो NOC लेके अपने डिपार्टमेंट से है फिर अप्लाई करेंगे। और जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होगा वही टेस्ट के लिए जो है उसको कॉल की जाएगी। और इसके बाद जो है कि जो भी कैप एप्लीकेशन इनकम्प्लीट होगी, इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन दी होगी, तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये जो है पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी, ये इक्वल अपॉर्चुनिटी जो है अपने अप्लाई कर देती है। जैसे वोमेन मिनॉरिटीज़ और है वो उन दोनों को जो है वो इक्वली जहाँ पे जो है अपॉर्चुनिटी मुहैया करती है। इसी तरह ये है कि अथॉरिटी के पास ये इख्तियार है कि वो किसी भी वक्त जो है वो रिक्रूटमेंट को जो है वो कर सकती है, इसको वो कैंसिल कर सकते हैं। और ये बताया गया है कि नंबर ऑफ़ वैकेंसीज कैन बी इंक्रीज डिक्रीज, यानी पे यहाँ पे बताया गया है कि वैकेंसीज़ को बढ़ाया भी जा सकता है और कम भी किया जा सकता है विदाउट एनी नोटिस, किसी भी नोटिस के बगैर। यहाँ पे 519 असामियाँ हैं तो इनको कम और कम ज़्यादा भी किया जा सकता है। तो ये भी यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है। तो उसके बाद ये है कि यहाँ पे ये बताया गया है कि जो भी
کینڈیڈیٹ سکسیزفل کریں گے اپنی مینڈیٹری ٹریننگ کو، تو جتنے بھی سلیکٹڈ آفیسرز ہوں گے ان کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ اپنی اتھارٹی جو انہوں نے کہ پنجاب کی اتھارٹی میں ودن پنجاب میں وہ اپنے آفس میں جاب کریں گے، تو جہاں پہ ان کی جاب لگے گی وہاں پہ ان کو جاب کرنی پڑے گی۔ اور ان سے یہ بھی ہے کہ ان سے ڈسٹرکٹ پوسٹنگ یعنی کہ ان سے جو پریفرنس بھی لی جائے گی کہ آپ کس ڈسٹرکٹ میں جو ہے وہ اپنی جاب کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو وہاں پہ بھی وہ تعینات کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو تھی وہ پولیس کمیونیکیشن آفیسر کی اسامیاں ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ پی پی یہاں پہ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی میں ڈفرینٹ کیٹیگری کی اور بھی جاب ہیں، یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ یہاں پہ یہ دیکھیں کہ ٹیکنیکل ڈائریکٹر ہے، اس کی ایک اسامی ہے، اور اس کی یہاں پہ جو پیکج بتایا گیا ہے وہ بھی یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ ٹیکنیکل ڈائریکٹر کی ایک اسامی، تو اس کی جو سیلری ہے وہ 5 لاکھ جو ہے وہ ہوگی۔ اس کے بعد پروجیکٹ کوآرڈینیٹر کی 2 اسامیاں ہیں جس کی جو سیلری ہے وہ 3,50,000 ہوگی۔ اور ایگزیکٹو آفیسر میل اینڈ یہ میل اینڈ یہاں پہ M&E ہے، اور PPIC3 پروجیکٹ ہے، اور ایک سامی ہے، اس کی تنخواہ جو ہے وہ 3,50,000 ہے۔ یہاں پہ مینیجر ہے اور اس کی 18 سامیاں ہیں اور اس کی تنخواہ 2,10,000 ہے۔ یہاں پہ اسسٹنٹ مینیجر ہے اور اس کی جو اسامیاں 18 ہیں اور 1,75,000 اس کی سیلری ہے۔ ٹیکنیکل سپورٹ آفیسر ہے، 19 سامیاں ہیں اور 70,000 کی سیلری ہے۔ ڈرائیور کی 25 سامیاں ہیں اور اس کی جو ہے وہ 40,000 یہاں پہ اس کی بتائی گئی ہے سیلری۔ تو یہاں پہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، یہی جو پہلے میں آپ کو ویب سائٹ بتا چکا ہوں، وہیں پہ جا کے آپ نے جو اپلائی کرنا ہے، کیسے کرنا ہے فردر آپ کو جا کے آگے میں بتا دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ دیکھیں اس کی بھی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 18 نومبر 2024 ہے، اور باقی جو ہے یہاں پہ انہوں نے وہی آلموسٹ ساری کی ساری جو ہے وہ کنڈیشنز یہاں پہ بتائی ہوئی ہیں، تو آپ یہاں سے ان کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو آئیے اب میں آپ کو اپلائی کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ تو آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے کہ مین جو ویب سائٹ ہے PSCA.gop.pk کی ویب سائٹ پہ آنا ہے، تو یہاں پہ یہ کیری لکھا آ رہا ہے، آپ اس کو جو ہے وہ اوکے کریں گے تو آپ جو ہے وہ اس پیج پر پہنچ جائیں گے۔ یا اس پیج پہ جب آ جائیں گے تو یہاں پہ یہ دیکھیں کہ پولیس کمیونیکیشن آفیسر کی جاب ہے۔ یہاں پہ یہ ساری ڈیٹیل ہے کہ اوپننگ ڈیٹ اس کی کیا ہے، کلوزنگ ڈیٹ کیا ہے، جاب ایڈورٹائزمنٹ یہاں سے دیکھنا چاہتے ہیں دیکھ سکتے ہیں، اور آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے وہ سارا یہ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد پروجیکٹ پوسٹ ہے، جو میں ابھی آپ کو بتا کے ہٹا ہوں، یہ جو میں نے آپ کو پوسٹ بتائی ہیں یہ پروجیکٹ پوسٹ ہیں۔ تو آپ اس پہ کیسے اپلائی کریں گے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں اپلائی کیسے کرنا ہے۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں، اگر آپ پولیس کمیونیکیشن آفیسر پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ نے اپلائی آن لائن پہ کلک کرنا ہے۔ اگر پروجیکٹ پوسٹ پہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اپلائی آن لائن پہ کلک کرنا ہے۔ تو اگر آپ نے پولیس کمیونیکیشن کرنا ہے تو آپ یہاں پہ اپلائی آن لائن پہ کلک کریں گے تو آپ اس پیج پہ پہنچ جائیں گے۔ تو یہاں پہ اگر دیکھیں تو جو بھی کینڈیڈیٹ پہلے اپلائی کر چکے ہوں گے، سائن اپ کر چکے ہوں گے، رجسٹریشن کر چکے ہوں گے، تو وہ جیسے یہاں پہ اپنا جو ہے وہ یوزر نیم ڈالیں گے جو بھی انہوں نے ای میل رکھی ہوگی، اور اس کے بعد یہاں پہ پاسورڈ رکھیں گے اور سائن ان ہو جائیں گے، اور فردر جو ہے اپنی کمپلیشن کر لیں گے اپلیکیشن کو۔ اور جو کینڈیڈیٹ ابھی انہوں نے رجسٹریشن نہیں کی تو وہ سائن اپ پہ جو بٹن ہے اس کو کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ پیج آئے گا۔ تو یہاں پہ آپ نے اپنی ای میل دینی ہے اور پاسورڈ دینا ہے، اور آپ رجسٹر کے بٹن پہ آپ نے اوکے کر دینا تو آپ رجسٹر ہو جائیں گے۔ اس طرح آپ جو ہے رجسٹر ہو جائیں گے۔ رجسٹر ہونے کے بعد آپ نے جو ہے وہ سائن ان ہونا ہے۔ سائن ان ہونے کے بعد آپ جو ہے اپنی جتنی بھی آپ سے وہ ریکوائرمنٹ پوچھیں گے، آپ کی جو ہے کوالیفیکیشن پوچھیں گے، ایج پوچھیں گے، میل جینڈر ہے، فیمیل میل جو بھی آپ کا جینڈر ہے وہ آپ سے پوچھیں گے، وہ آپ نے بتانا ہے۔ اسی طرح فردر جو بھی انفارمیشن آپ سے پوچھیں گے وہ ساری آپ نے پٹ اپ کر دینی ہے، اور اس طرح آپ کی جو ہے اپلیکیشن جو ہے وہ تیار ہو جائے گی، آپ نے سبمٹ کر دینی ہے۔ اور اس کی آپ جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ پولیس کمیونیکیشن آفیسر جو ہے اس کی جو فیس ہے وہ یہاں پہ آپ نے 500 روپیہ جو ہے وہ آپ نے سبمٹ کروانی ہے، جو کہ نان ریفنڈیبل ہوگی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے آپ اس پہ جلد از جلد اپلائی کریں۔ تو یہاں پہ جو بہت ہی اچھی اسامیاں ہیں، تو یہ جو PPIC3 ہے یہ بھی دیکھیں بہت اچھی یہاں پہ سیلری ہے، یہاں پہ سیٹیں بھی کافی اچھی ہیں، تو آپ ان پہ بھی جو ہے وہ اپلائی کریں تو انشاءاللہ آپ جو ہے وہ ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہاں پہ یہ ہے کہ آپ اس کو آج ہی اپلائی آن لائن کریں تو انشاءاللہ آپ جو ہے وہ ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کا جو ہے وہ ہمیں ناصر ہو، اور جو بھی میرے چینل پہ نئے ریسپیکٹڈ بھی ہیں ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔